ब्रेक के बाद खुशामदीद। सदर आसिफ अली जरदारी का दौरा कोयटा, अमन व अमान की सूरत हाल पर अहम इजलास की सदारत की। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की खुसूसी शिरकत। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल पर ब्रीफ किया। मंजूर अहमद हमारे साथ मौजूद है। मंजूर, बताइए। जी बिल्कुल, सदर मुमलिकत ने कोयटा का एक रोजा दौरा किया। इस हवाले से जो बलूचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल है उससे मुतल्लिक इजलास की उन्होंने सदारत की। इस इजलास में वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने सदर मुमलिकत को सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। इस मौके पर सदर मुमलिकत का कहना था कि बलूचिस्तान दिल के करीब है, सूबे की तरक्की और पायदार अमन चाहते हैं। उन्होंने कहा कि दहशतगर्द अनासिर को और कीमत पर शिकस्त देंगे, दहशतगर्द कौम को तकसीम करना चाह रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि सूरत हाल वाज़ेह है, रियासत में रहना है, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जीतनी है। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान के हर बच्चे को स्कूल में देखना चाहते हैं, जदीद टेक्नोलॉजी से बच्चों को रूशनास करवाना वक्त की जरूरत है। इजलास में कायम मकाम गवर्नर बलूचिस्तान, चीफ सेक्रेटरी, आई.जी. पुलिस और दीगर आला हुक्काम ने शिरकत की। इस मौके पर सदर मुमलिकत ने जो पीपल्स पार्टी के सूबाई वज़रा हैं और अरकान पार्लियामेंट है उनसे भी मुलाकात की और उनसे भी गुफ्तगू की, जिसके बाद वो अपना दौरा मुकम्मल करके वापस रवाना हो गए हैं। जी शुक्रिया मंजूर। हुकूमत का चीनी की रिटेल कीमत 164 रुपए फी किलो रखने का फैसला। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने शुगर मिल्स मालिकान के साथ इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, चीनी की रिटेल कीमत 164 रुपए से ऊपर नहीं जानी चाहिए। तय हुआ है कि राना तनवीर शुगर मिल्स मालिकान के साथ मिलकर कीमतों का तयन करेंगे। चीनी बरामद की इजाजत से पहले एसोसिएशन ने होलसेल चीनी की कीमत 140 रुपए, रिटेल में 145 रुपए मुकर्रर करने का वादा किया था। ये 180 और फिर 200 की बातें हो रही हैं, ये ना सुनने को मिले। एक सब कमेटी बनाई जा रही है, राना तनवीर साहब उसकी सरबराही करेंगे, पाकिस्तान शुगर मिल एसोसिएशन के लोग इनके साथ बैठेंगे। 19 अप्रैल तक ये कमेटी अपना काम करेगी। कॉस्टिंग जो मिल्स क्लेम करती हैं उसको वेरीफाई किया जाएगा। एक्स मिल की प्राइस है वो 154 to 159 होगी। आप और हम मिल के ये इंश्योर करेंगे कि रिटेल की कीमत 164 से ऊपर नहीं होनी चाहिए। जो 274 सस्ते बाजार पूरे पाकिस्तान में कायम किए हैं, तो वाकई वहाँ 130 रुपए की चीनी पर किलो आप दे रहे हैं। एक महीने में हम देखते हैं कि अगर 2 tier सिस्टम कामयाबी के साथ इम्प्लीमेंट हो सकता है तो हम उसको भी कंसिडर करेंगे, जिससे आम आदमी के लिए मजीद गुंजाइश 15 रुपए की निकल सकती है। कोई इम्पोर्ट की जरूरत नहीं होगी, कोई शॉर्टेज नहीं होगी। अगर कोई आर्टिफिशियल शॉर्टेज करने की कोशिश करेगा तो हुकूमत फिर आईनी हाथों से उससे निपटेगी। चीनी की बढ़ती कीमत, वज़ीर आज़म के नोटिस के बाद FIA का एक्शन। FIA एंटी करप्शन सर्कल ने तहकीकात के लिए PTA से मदद मांग ली। FIA ने PTA को मरासला भेजकर 11 अफराद का डेटा तलब किया। इन 11 अफराद में शुगर मिल इंतजामिया, कारोबारी अफराद और चीनी की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त में मुलव्विस अफराद भी शामिल हैं। FIA ने नायब मोहम्मद अरशद और मोहम्मद अनवार का भी डेटा तलब किया है। अरकान पार्लियामेंट ने शुगर माफिया को बढ़ती कीमत का जिम्मेदार करार दे दिया। कहते हैं कि आवाम को माफिया के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। इस्लामाबाद से देखिए फरा रब्बानी की रिपोर्ट। वज़ीर आज़म के नोटिस के बावजूद चीनी की कीमतें काबू में नहीं आ रही। माफियाज को कंट्रोल में क्यों नहीं किया जा सकता, इसका कौन जानते हैं अरकान पार्लियामेंट से। हुकूमती अकाबरीन होंगे, उन पर गिरफ्त नहीं आएगी तो फिर बदकिस्मती से यही होता रहेगा। चीज़ें जो हैं वो कमिश्नर की नर्ख जो है मिनिमम प्राइसेस उस पर फरोख्त की जा रही हैं या उससे ज़्यादा की जा रही हैं। ये फाइन करते हैं, छोटा मोटा फाइन होता है, वो एक बार दे के रसीद रख लेते हैं और फिर सामने बेच रहे होते हैं महंगी कीमतों पे ये बोल के कि हमने फाइन दे दिया है। पाकिस्तान कुड बी द फूड बास्केट फॉर द रीजन, लेकिन अब जो है फूड सिक्योरिटी हमारे लिए एक चैलेंज बन गया है। माफियाज का तो बहुत बड़ा इशू है। जो पॉलिसी आता है उसमें कोई खुश नहीं होता, लेकिन हमारी तरजीह ये होनी चाहिए कि आवाम को हम ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दें। इस्लामाबाद में और फेडरल की हदूद में जहाँ जहाँ उन्होंने छापे मारे तो उस पॉलिसी की वजह से उन्होंने प्राइस की कमी की है। हुकूमती अरकान कहते हैं चीनी की कीमतों को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि अपोजिशन अरकान कहते हैं माफिया को कंट्रोल करना इनके बस की बात नहीं। कैमरामैन मुबशिर नजर के साथ फरा रब्बानी, ARY न्यूज, इस्लामाबाद। कराची में शेरशाह थाने के सब इंस्पेक्टर की मुफ्त खौरी। वर्दी में मलबूस सिंध पुलिस का सब इंस्पेक्टर एक दुकान से शरबत की बोतल मुफ्त ले उड़ा। काउंटर पर खड़े सेल्समैन ने बताया वो दुकान का मालिक नहीं, काम करता है। सब इंस्पेक्टर ने जवाब दिया कोई बात नहीं, मालिक आए तो बता देना। सब इंस्पेक्टर ने शरबत की बोतल मुफ्त लेने के लिए मास्क उतारकर अपना चेहरा भी दिखाया।
पुलिस एहलकार ने दुकान पर खड़े शख्स को धक्के देने के अंदाज में हाथ से उठाया। इससे पहले थाना शाहराह नूर जहां के एहलकार ने फल फरोश से भी बदसलूकी की थी और नन्ही बेटी के सामने गालियां दी थी और तशद्दुद भी किया था। कोयटा से इस्लामाबाद की परवाज में साबिक कमिश्नर और बेटी ने खातून फजाई मेजबान को जख्मी कर दिया। साबिक कमिश्नर कोयटा इफ्तिखार जोगजई और उनकी बेटी ने चेक इन पर अमले से बदतमीजी की। खातून फजाई मेजबान ने तैयारे में सीट बेल्ट बांधने और खाने की मेज बंद करने का कहा तो साबिक कमिश्नर की बेटी ने फजाई मेजबान से मुबैना तौर पर गैर शाइस्ता जबान इस्तेमाल की और शोर शराबा किया। फजाई मेजबान के आगाह करने पर कप्तान तैयारे को कंट्रोल टावर से राबता करके रनवे पर वापस ले आया। कप्तान ने एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स को तलब करके बाप बेटी को ऑफलोड होने को कहा। साइमा जोगजई ने तैयारे से उतरने से इनकार किया और फजाई मेजबान को मुक्का दे मारा। फजाई मेजबान मुक्का लगने से जख्मी हुई तो एएसएफ ने दोनों को हिरासत में ले लिया। एयरलाइन इंतजामिया का कहना है कमिश्नर कोयटा एयरपोर्ट पहुंचे और मामला रफा दफा करने का कहा। कमिश्नर कोयटा की जानिब से बाप बेटी से मुआफीनामा लिखवाया गया। मुआफीनामे के बाद दोनों बाप बेटी को जाने की इजाजत दे दी गई। सरगोधा में किराए के तनाज़े पर खवातीन पर तशद्दुद, पुलिस ने बस ड्राइवर और कंडक्टर को गिरफ्तार कर लिया। मजीद बात करेंगे, अब्दुल हनान हमारे साथ मौजूद हैं। क्या मामला है अब्दुल हनान? ये जी बिल्कुल, सरगोधा में जायद किराया वसूल करने के तनाजा पर खवातीन को बस से उतारकर इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाने वाले बस के ड्राइवर और कंडक्टर को गिरफ्तार कर लिया गया है। जब इनकी ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई उसके बाद वज़ीर आला पंजाब ने नोटिस लिया था जिस पर यह कार्रवाई की गई है। सरगोधा झावरिया रोड पर ट्रांसपोर्ट कंपनी के बस मुलाजमीन ने मुबैना तौर पर किराए के झगड़े पर चलती बस से खवातीन को उतार दिया था और उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया था। खवातीन चीखती पुकारती रहीं लेकिन कोई उनकी मदद को न आया। वज़ीर आला के नोटिस लेने के बाद डीपीओ सरगोधा सुहेब अशरफ ने मुल्ज़मान की गिरफ्तारी को हुक्म दिया था और मुल्ज़मान शमशेर और ड्राइवर शौकत को गिरफ्तार कर लिया गया है और मजीद कार्रवाई जारी है। जी शुक्रिया अब्दुल हनान। कौमी सलामती का इजलास बुलाने वाले बताएं नवाज शरीफ ने बायकॉट क्यों किया? क्या नवाज शरीफ की गैर मौजूदगी दहशतगर्दों की हिमायत है? क्या नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स फिर से गिर गए कि इजलास में नहीं आए? खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ कहते हैं पीटीआई दहशतगर्दी के खिलाफ कौम के इत्तेहाद और एहसासात की हकीकी तर्जुमान है। पीटीआई दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्बानियां देने वाले बहादुरों के साथ खड़ी है। नवाज शरीफ मुल्क की सलामती के लिए जहां जरूरत हो जा सकते हैं, कल की मीटिंग में तबीयत खराबी की वजह से ना जा सके। मरीम औरंगजेब ने कहा तमाम सियासी जमातों को चाहिए पूरी तरह पाक फौज के साथ खड़ी हो। सिवाय इस टोले के पूरी कौम पाक फौज की पुष्ट पर है। जब दहशतगर्दी होती है तो ये लोग फौज के खिलाफ बयानियां बनाना शुरू कर देते हैं। वज़ीर आला केपी से हुकूमत नहीं चलती तो इस्तीफा दें। मियां साहब ने जाना भी था इस मीटिंग के अंदर लेकिन वो अपनी तबीयत की वजह से नहीं जा सके। उन्होंने कहा है जहां जहां जरूरत पड़ेगी पाकिस्तान के लिए हाजिर। 12 साल से खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत किसकी है? गंडापुर साहब आपकी है। इस्तीफा दो को सूबा नहीं चलता मेरे से। दहशतगर्दी के खिलाफ नहीं काम किया जाता। मुझे अकल नहीं है, मैं सिर्फ पपेट हूँ। तमाम सियासी जमातों को फौज के पीछे यक जुबान होकर खड़े होने की जरूरत है। पूरी अवाम यक जुबान होकर खड़ी कवायद गिरोह के तमाशा लगा कि जी वो पैगाम नहीं आया, पैगाम नहीं गया। कैदी को छोड़ेंगे तो आएंगे, कैदी को खाना देंगे तो आएंगे, तो कैदी को लॉ मिलाएगा तो आएंगे। फौज पाकिस्तान के खिलाफ, पुलिस के खिलाफ, रेंजर्स के खिलाफ तमाशा शुरू कर देते। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं कौमी सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत न करने का फैसला पार्टी का था और वो उसूली फैसला था। आप कम से कम बानी से मिलने तो देते। दहशतगर्दी पर मौक़िफ़ वाज़ेह है, सबको इकट्ठा होना चाहिए, एक बयानिया होना चाहिए। ये भी पार्टी का फैसला था और एक असूली मौक़िफ़ है कि आप उनसे मुलाकात की इजाजत तो दे देते। आप दहशतगर्दी में ब्रीफिंग है वो वाली तो अलग बात है कि नहीं आया, लेकिन दहशतगर्दी पे हमारा मौक़िफ़ हमेशा से यही रहा है कि दहशतगर्दी में सबको इकट्ठा होना चाहिए, एक बयानिया होना चाहिए। और इतने पॉपुलर लीडर को भी आप बाहर रखे और केपीके की जो गवर्नमेंट है वो भी बड़ा इससे नबरजमा हो रही है। ऑपोजिशन इत्तेहाद का ईद के बाद अमन अमान पर एपीसी बुलाने का ऐलान। एपीसी में हुकूमत के सिवा तमाम सियासी जमातों को दावत दी जाएगी। ऑपोजिशन इत्तेहाद ने हुकूमत मुखालिफ तहरीक मुनज़्ज़म करने के लिए मजीद 3 ज़ैली कमेटियां बना दी। ऑपोजिशन इत्तेहाद राबता कमेटी की सरबराही असद कैसर करेंगे। सियासी सरगर्मियों और राबतों की कमेटी हामिद रजा की ज़ेर निगरानी काम करेगी। तीसरी कमेटी ईद के बाद ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने के लिए तश्कील दी गई है। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कमेटी की सरबराही लतीफ़ खोसा करेंगे।
برطانوی حکومت کی تازہ فہرست میں حسن نواز کو ٹیکس ڈیفالٹر قرار دے دیا گیا ہے۔ حسن نواز نے 5 اپریل 2015 سے 6 اپریل 2016 تک 94 لاکھ پاؤنڈ ٹیکس ادا نہیں کیا۔ برطانوی ٹیکس اتھارٹی نے حسن نواز پر 52 لاکھ پاؤنڈ کا جرمانہ عائد کر دیا۔ حسن نواز کے خلاف برطانوی حکومت کی کارروائی کی تفصیلات سرکاری ویب سائٹ پر شیئر کی گئیں۔ برطانوی قوانین کے تحت ٹیکس ڈیفالٹر کا جرمانہ دیوالیہ ہونے پر بھی معاف نہیں ہوتا۔ دیوالیہ ہونے کے باوجود حسن نواز سے جرمانے کی وصولی کا امکان ہے۔ شریف فیملی کا کہنا ہے کہ حسن نواز پر جرمانے کی خبر پرانی ہے۔ اپریل 2024 میں پبلش گزٹ میں حسن نواز کو جرمانے کا ذکر نہیں تھا۔ ویب سائٹ پر پرانی تفصیلات شیئر کی گئیں۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ آج کا شہر آج کے افطار میں رخ کرتے ہیں شاہ فیصل مسجد اسلام آباد کا۔ شہر کی سب سے بڑی اجتماعی افطار کا اہتمام سعودی حکومت کی طرف سے کیا جاتا ہے، جہاں ہزاروں شہری افطار ڈنر کرتے ہیں۔ مزید بتا رہے ہیں غلام اویس۔ یہ وہ مقام ہے جہاں پہ فیصل مسجد میں بڑی تعداد میں لوگ افطاری کرنے کے لیے آتے ہیں۔ یہاں پہ افطار ڈنر کا اہتمام کیا جاتا ہے اور یہاں پہ کچھ لوگ جو ہیں وہ انتظامی فرائض سر انجام دیتے ہیں اور یہاں پہ فیملیز بھی آتی ہیں، لوگ بچوں کے ہمراہ آتے ہیں، بوڑھے یہاں پہ افطاری کرنے آتی ہیں، بوڑھے لوگ بھی ہیں، جوان بھی ہے اور یہ مجمع پورا لگا ہوا ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہے وہ اس افطار ڈنر میں شریک ہوتے ہیں۔ اسلام آباد کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ سب سے بڑا پوائنٹ ہے جہاں پہ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو افطار ڈنر کروایا جاتا ہے۔ ہمارے ساتھ انتظامی معاملات کو دیکھنے والے یہاں پہ ایک شہری موجود ہیں، یہاں کے ذمہ دار، ان سے جانتے ہیں کہ یہ انتظامات کس طرح ہوتے ہیں، یہاں پہ یہ انتظامات کس طرح ہوتے ہیں، کون یہاں پہ فنڈنگ کرتا ہے یا لوگوں کی تعداد کتنی رہتی ہے روزانہ کی بنیاد پر؟ ہزاروں کی تعداد میں روزانہ یہاں پہ ساتھی آتے ہیں اور ان کے لیے افطار کا انتظام مملکت سعودیہ کی جانب سے کیا جاتا ہے اور ساتھ میں ہماری جو جتنی بھی خدمات ہوتی ہیں وہ فی سبیل اللہ ہوتی ہیں، اللہ کی رضا کے لیے۔ پچھلے 4 سالوں سے یہ سلسلہ چل رہا ہے اور پہلے رمضان سے لے کر اور آخری رمضان المبارک تک یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ یہاں پہ افطاری کرنے والے کچھ لوگ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ وہ یہاں پہ افطاری کر کے کیسا محسوس کرتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھیں کہ یہ کتنی اچھی مینج یہاں پر افطاری کا مینج ہو رہا ہے، اسی وجہ سے میں آبزرو کر رہا تھا کہ کتنی اچھے طریقے سے مینج کیا گیا انتظامیہ کی طرف سے، اور جو ڈونیٹ کر رہے ہیں یہ جس طرح سعودی عرب وغیرہ یا جو بھی اس میں خدمات دے رہے ہیں، یہ ایک مثالی کی جو ہے نا یہ خدمات ہیں۔ یہاں پہ جو سسٹم بنایا گیا ہے یا مینجمنٹ ہے وہ بہت اچھے طریقے سے کی جاتی ہے۔ یہاں پہ دیگر شہری بھی موجود ہیں جو یہاں پہ افطار کرنے کے لیے آئے ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ یہاں کے انتظامات کیسے ہیں۔ میں ملکن درگاہ سے آیا ہوں اور ویسے ادھر میرا ارمان تھا کہ میں ادھر افطاری کے لیے جاؤں گا، تو آج الحمدللہ اللہ نے موقع دیا اور ادھر افطاری کیا، الحمدللہ نظام بھی بہت اچھا ہے۔ اب ہم رخ کرتے ہیں، یہاں پہ کچھ فیملیز آئی ہیں جو پورے خاندان یہاں پہ افطاری کرنے کے لیے اس مسجد میں تشریف لاتے ہیں، اس افطار ڈنر میں شریک ہوتے ہیں۔ ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس نظام کے بارے میں اور یہاں پہ ہونے والی افطاری کی خاصیت کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ میں کراچی سے فیملی کے ساتھ یہاں پر 2-3 دن سے مقیم ہوں، تو آج مجھے فیصل مسجد آنے کا اتفاق ہوا، تو میں یہاں آ کر پھر میں نے دیکھا افطاری لگ رہی تھی، تو پھر میں نے دیکھا مختلف بورڈز لگے ہوئے تھے، تو ابو ترکی کی جانب سے جو یہاں پر تقریباً ہزاروں لوگوں کو افطاری دی جا رہی ہے، تو میں اپنی فیملی کی جانب سے اور ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں، ان کی انتظامیہ کو، ان کی پوری ٹیم کو اپریشیٹ کرتا ہوں۔ تقریباً ہزاروں لوگ یہاں پر افطاری کرتے ہیں۔ یہاں پہ آئے تو ہم لوگ بہت بار ہیں، بٹ یہاں پہ اس افطار پہ آگے بہت اچھا لگا ہے۔ نہ صرف اسلام آباد کے شہری، مزدور پیشہ طبقہ یا طلباء یا دیگر لوگ یہاں پہ اس میں شرکت کرتے ہیں، بلکہ یہاں پہ بڑی تعداد میں ملک بھر سے بھی جو لوگ اسلام آباد کا رخ کرتے ہیں وہ لازماً فیصل مسجد دیکھنے یا یہاں کے افطار ڈنر کو اعزاز سمجھتے ہیں۔ اس تاریخی مسجد کی ہمیشہ سے ہی تعریف کی جاتی ہے، لیکن رمضان المبارک کے مہینے میں خاص الخاص یہاں پہ افطار ڈنر کا اہتمام کیا جاتا ہے، جس میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ شرکت کر رہے ہیں۔ عید الفطر پر 3 روز کی چھٹیوں کا اعلان، وفاقی حکومت کی جانب سے عید الفطر کی تعطیلات کا اعلان کیا گیا۔ نوٹیفیکیشن میں بتایا گیا ہے کہ عید الفطر کی تعطیلات پیر 31 مارچ سے بدھ 2 اپریل تک ہوں گی۔ تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، عید الفطر پر 3 روز کی چھٹیوں کا اعلان کیا گیا ہے اور وفاقی حکومت کی جانب سے عید الفطر کی تعطیلات کا اعلان بھی کر دیا گیا۔ یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا۔ ویلکم بیک۔ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ مصطفیٰ قتل کیس ہے، ارغمغان کے خلاف FIA کی تحقیقات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ FIA نے متعدد مرچنٹ اکاؤنٹ شناخت کر لیے ہیں۔ تفصیلات کیا ہیں جانیں گے سلمان لودھی سے، بتائے گا سلمان۔
دیکھیں ایف آئی اے کی جانب سے ارمغان کے کئی لیپ ٹاپس اور ڈیوائسز تحویل میں لینے کے بعد ایف آئی اے کی جانب سے تحقیقات کی گئی. اس میں کئی ایسے اکاؤنٹ سامنے آئے جس میں بین الاقوامی سطح پر ان کے اکاؤنٹ میں رقم ٹرانسفر ہوئی اور اسی اکاؤنٹ کے ذریعے ارغمان جو کال سینٹر چلا رہے تھے ان ملازمین کو بھی سیلریاں اور ان کو رقم دی گئی. ایف آئی اے کام کہتے ہیں 10 سے زائد جو اکاؤنٹ ملے ہیں اس میں کچھ اکاؤنٹ مکمل طور پر خالی کر دیے گئے ہیں. اب ایف آئی اے تحقیقات کری اکاؤنٹس کب خالی ہوئے. ساتھ ہی ایف آئی اے اس کیس میں جو بینک اکاؤنٹ سامنے ہیں اس میں منی لانڈرنگ کے حوالے سے بھی تحقیقات کری اور کرپٹو کرنسی کے حوالے سے بھی ایف آئی اے کی جانب سے تحقیقات شروع کر دی گئی ہے. بہت شکریہ سلمان لودھی. سپریم کورٹ نے اینٹی کرپشن ہاٹ لائن قائم کر دی. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا ہاٹ لائن کا مقصد عدالتی احتساب اور شفافیت کو یقینی بنانا اور عوام کا اعتماد بحال کرنا ہے. کوئی شخص مقدمہ مقرر کرانے کے لیے رشوت طلب کرے تو آگاہ کرے. عدالتیں عام آدمی کے لیے فوری انصاف یقینی بنائیں گی. اعلامیے میں بتایا گیا ہاٹ لائن 24 گھنٹے کام کرے گی. کسی بھی وقت شکایت درج کرائی جا سکتی ہے. موجودہ چیف جسٹس بدعنوانی سے پاک ماحول، احتساب اور انصاف کے اصولوں کی پاسداری کے لیے پرعزم ہیں. کراچی میں ڈاکو ایک اور نوجوان کو قتل کر کے فرار ہو گئے. 21 سال کا سہیب کورنگی میں میڈیکل سٹور چلاتا تھا. ڈاکوؤں نے والد کے سامنے سہیب کو گولی ماری. مقتول اپنے خاندان کا اکلوتا بیٹا تھا. افضل خان کی رپورٹ. کراچی میں دندناتے ڈاکوؤں نے ایک اور گھر میں صف ماتم بچھا دی. کورنگی 6 نمبر میں 2 ڈاکوؤں نے میڈیکل اسٹور کے اندر لوٹ مار کی اور فرار ہوتے ہوئے فائرنگ کر کے دکاندار 21 سالہ سہیب کو قتل کر دیا. سارا منظر کچھ ہی فاصلے پر بے بسی کی تصویر بنے. سہیب کے بوڑھے والدین نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. جوان بچے دکان میں سے نکال کے مار کے چلے گئے. اب کس کی ماں کو ماں کہ ماؤں کی گودیں اتھیڑنی ہیں. بہنوں کے بھائی اس دنیا سے جا رہے ہیں. باپ کا اکلوتا سہارا اس دنیا سے جا رہا ہے. سہیب 2 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا جو میڈیکل اسٹور چلا کر اپنے گھر والوں کی کفالت کرتا تھا. کام سے درخواست کرتے ہیں کہ ان کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے تاکہ اور ماحول کے لال نہ بکھرے. اس نے 10 سال محنت کر کے ایک مقام حاصل کرا تو آج اس کو گولی مار دی گئی. اس نے اپنا بزنس سنبھالا. اگر کوئی کاروبار سنبھالے گا اس کو مار دیا جائے گا. مقتول کورنگی سیکٹر 50C کا رہائشی تھا جس کی لاش ضابطے کی کارروائی کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئی. آئے روز کراچی میں معصوم شہری ڈکیتی مزاحمت پر قتل ہو رہے ہیں اور پولیس کی کارکردگی صرف داؤں تک محدود ہے. کیمرامین محمد عدنان کے ساتھ افضل خان، ARY نیوز کراچی. پنجاب کے وزیر صنعت اور تجارت چودھری شافع حسین کا کہنا ہے پاک فوج اور سیکیورٹی کے ادارے بہادری سے دہشت گردوں کا صفایا کر رہی ہیں. لاہور میں پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کی تقریب سے خطاب میں کہا پوری قوم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سیکیورٹی اداروں کا ساتھ دے. حکومت چاہتی ہے نوجوان قانونی طریقے سے باہر جائیں. بلوچستان کے سرحدی شہر چمن میں ووشو کنگ فو کی مقبولیت. یوم آزادی چیمپئن شپ اختتام پذیر. ضلع بھر سے 60 کھلاڑیوں نے حصہ لیا. اختر گلفام کی رپورٹ. یوم آزادی کے سلسلے میں بلوچستان سپورٹس بورڈ کے زیر نگرانی ووشو کنگ فو چیمپئن شپ کے مقابلے اختتام پذیر ہو گئے. مختلف ویٹ کے دلچسپ مقابلوں سے تماشائی بڑے محظوظ ہوئے. یوم پاکستان 30 مارچ کے حوالے سے بلوچستان حکومت بلوچستان اور بلوچستان سپورٹ ڈپارٹمنٹ نے تمام 36 اضلاع میں 5 گیمز کا انعقاد کیا ہے. شہید امان اللہ اچکزئی بلدیہ ووشو کنگ فو کلب میں جاری ووشو کنگ فو چیمپئن شپ میں ضلع بھر سے 60 کھلاڑیوں نے شرکت کی. ووشو گیم جو ہے وہ پورے پاکستان میں ایک ہائی لیول کی گیم ہے اور اس میں انٹرنیشنل میں بہت میڈلز لائے ہوئے پاکستان کے لیے اور ہمارے اسی کلب سے 4 گولڈ میڈلسٹ کھلاڑی انٹرنیشنل کے. فائنل مقابلے جیتنے والے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ اختر الفام، ARY نیوز چمن. اب تک کے لیے اتنا. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے ARY.